बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। यूट्यूब चैनल एडी जमाती की जानिब से मैं अलादीता बात कर रहा हूँ। मेरी तरफ से तमाम अहबाब को आदाब। आज जो मैं आपको वाक़या सुनाने जा रहा हूँ वो बहुत ही दिलचस्प और अजीब है। आखिरी जनाजा। मुल्तान रोड पर सराय कृष्णा की मकरबी जानिब 14 किलोमीटर के अंदर एक गांव आबाद था जिसे किराना काफरों वाला गांव कहते थे। यहाँ कोई 300 के नज़दीक घर थे। तकसीम से पहले इस गांव में बहुत से हिंदू आबाद थे जो तकसीम के बाद वापस हिंदुस्तान चले गए और उन्होंने अपनी ज़मीनें मुसलमानों को दे दी थीं जो उनके साथ ही यहाँ ज़िंदगी बसर कर रहे थे। सुना है कि तकसीम के वक़्त इस गांव में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था। यहाँ के मुसलमानों ने हिंदुओं की अपनी बसात से बढ़कर मदद की थी और यहाँ के एक बुज़ुर्ग ने बाहिफाज़त उन्हें लाहौर बॉर्डर तक पहुँचाया था जहाँ से वो हिंदुस्तान चले गए थे। तकसीम के बाद ये गांव इसी तरह से आबाद रहा लेकिन इसका नाम तब्दील करके सराय मुहाजिर रख दिया गया। यहाँ हिंदुओं के बहुत से मंदिर भी थे जो बाद में मजहबी अकायद को मद्देनज़र रख कर मिसमार कर दिए गए थे। यहाँ के लोग बहुत ही मिलनसार थे। गांव में अपनी ज़मीनें होने की वजह से दिल लगाकर खेती बाड़ी करते। बाज़ार और दुकानें आबाद थीं। यहाँ मजहबी त्यौहार भी लोग मिलकर मनाया करते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ इस गांव में भी बहुत सी तब्दीलियाँ आईं। दूसरे शहरों में आने जाने के लिए सड़कें बन गईं और गांव का माहौल भी तब्दील होने लगा। यहाँ के कुछ मकामी लोग गांव में बुनियादी तालीम हासिल करके शहरों में चले गए थे और बहुत से फ़ौज में मुलाजिम हो गए थे। जो यहाँ पर रह गए वो खेती बाड़ी और गांव के शुगल मेलों में अपना वक्त खुशी से गुजार रहे थे। जो लोग दूसरे शहरों में थे वो लोग भी गांव आते जाते रहते थे। ख़ास तौर पर ईदैन, शादियों और मौत वक्त पर तो आना जाना लाजमी होता था। इन लोगों की गांव के साथ दिली वाबस्तगी भी कायम थी जो वक्त गुजरने के साथ साथ मज़ीद बढ़ती चली जा रही थी। शहरों के कठिन ज़दा माहौल से निकल कर जब वो गांव और अपनी ज़मीनों में आते तो उन्हें सुकून का एहसास होता जो कि शहरों में मफकूद था। जो लोग फ़ौज में भर्ती हुए थे वो भी रिटायरमेंट के बाद अपने गांव को रुख करते और अपनी ज़मीनों पर घर बनाते और शाम को खेतों में इधर उधर घूमते फिरते और बातें करते। हाजी इकरामुल्लाह उन लोगों में से था जिसने काफ़ी अरसा इस गांव में गुजारा था। दीनदार, नमाज रोज़े का पाबंद था। सऊदी अरब में रहने और हज की सआदत हासिल करने का भी ख्वाहिशमंद था। करीब 10 साल पहले उसे सऊदी अरब जाने का मौका भी मुयस्सर आया जो उसने बुलावा समझकर कबूल किया था। वो हाल ही में सऊदी अरब से 10 साल बाद वापस आए थे। उम्र के बढ़ने के साथ साथ अब काफ़ी ज़्यादा दीनदार भी हो चुके थे। वो गांव की मुख्तलिफ बैठकों में जाते और लोगों को शरीयत की बातों से आगाह करते। वो सब कुछ जो उन्होंने 10 साल सऊदी अरब में देखा था लोगों को बताते और अपने हज के किस्से सुनाते। यहाँ ज़्यादातर लोग अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने हाजी इकरामुल्लाह के बारे में बहुत सारी बातें मशहूर कर रखी थी कि हाजी इकरामुल्लाह ने अपना अक़ीदा तब्दील कर लिया है। ऐसे लोग जो बाजमात मस्जिद में 5 वक्त नमाज अदा करते थे उनका कहना था कि उन्होंने हाजी इकरामुल्लाह को रफ़ा यदीन करते हुए देखा है जो कि सख्त बिदअत है। इससे अक़ीदा तब्दील होने का भी वाज़ेह पता चलता है। यहाँ के बुज़ुर्ग जो हाजी इकरामुल्लाह को पहले से जानते थे उनका मानना था कि वो पहले भी अहले हदीस फ़िरके से ही ताल्लुक़ रखता था लेकिन कभी उनसे मजहबी मामलात पर तकरार नहीं हुई थी। इन बातों से गांव के माहौल में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा था लेकिन वो लोग जो हाजी इकरामुल्लाह के ज़्यादा करीब थे उन लोगों की भी शक निगाह से देखा जाने लगा। बुज़ुर्ग होने और सऊदी अरब में 10 साल रहने की वजह से उनके हल्का अहबाब के लोग उनसे ख़ासे मुतासर थे। वो लोग जो पहले से फ़िरका अहले हदीस के ज़्यादा नज़दीक थे उनको भी हौसला मिलता कि हाजी साहब हमारी हिमायत कर रहे हैं। एक अरसे बाद गांव में ये बात देखने में आई कि यहाँ मजहबी हवाले से 2 धड़े बन चुके हैं। एक धड़ा अहले सुन्नत वल जमात का और दूसरा धड़ा अहले हदीस का।
ان دھڑوں کے بننے کے باوجود یہاں پر کبھی کوئی ایسی حرکت نہ ہوئی تھی جو گاؤں کے سکون کو غارت کرتی۔ یہاں کے لوگ اب بھی مذہبی تہواروں پر اکٹھے ہوتے تھے۔ یہاں پر 11ویں شریف منانے کا بھی رواج تھا اور جشن عید میلاد النبی کا جلوس تو بڑے اہتمام کے ساتھ نکالا جاتا تھا، جس میں سب گاؤں والے شریک ہوتے تھے۔ اس مرتبہ 11ویں شریف کے جلوس میں کچھ لوگ اسے منانے پر بدعت بھی خیال کر رہے تھے۔ ان لوگوں میں اکثریت اہل حدیثیوں کی تھی، جو ابھی تک کھل کر گاؤں والوں کے سامنے نہیں آئے تھے، لیکن چھپ چھپ کر وہ باتیں ضرور کرتے تھے۔ جب ان باتوں کا تذکرہ اہل سنت والجماعت کے لوگوں میں ہوتا تو وہ بھی دبے لفظوں میں ان کو برا بھلا کہتے، لیکن کبھی کھل کر سامنے نہ آئے، اس لیے کہ یہ لوگ ایک عرصے سے ساتھ رہ رہے تھے۔ گاؤں کی مسجدیں سب کے لیے کھلی تھیں اور کسی نے اپنی علیحدہ مسجد بنانے کی نہیں سوچی تھی۔ سب لوگ نمازیں اور عیدین اکٹھے ادا کرتے تھے، ایک دوسرے کی شادیوں میں بھی شریک ہوتے اور موت میں بھی اکٹھے ہی ہوتے تھے اور ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے۔ لیکن کچھ عرصے سے یہاں کے حالات تبدیل ہوتے نظر آ رہے تھے۔ اہل سنت والجماعت کے عقیدت مندوں نے جب دیکھا کہ حاجی اکرام اللہ اور اس کے دوسرے اہل حدیث بھائی اپنے عقیدے کا پرچار کر رہے ہیں اور گاؤں کے سیدھے سادے لوگوں کے عقائد خراب کر رہے ہیں، تو انہوں نے بھی اپنے عقیدے کو پھیلانا شروع کیا اور لوگوں کو بتایا کہ ایمان کی سلامتی ہی دنیا و آخرت کی نجات کا باعث ہے، اس لیے ہمیں اپنے عقیدے کی حفاظت کرنی چاہیے اور ایسے عناصر جو ہمارے عقیدوں کو خراب کر رہے ہیں ان کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے۔ تھوڑے ہی عرصے پہلے ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس کے بعد دونوں فرقے علیحدہ علیحدہ ہو گئے اور انہوں نے اپنی مسجد بانٹ لی۔ ہوا کچھ یوں کہ تھوڑے عرصے بعد حاجی اکرام اللہ حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ گاؤں میں افراتفری پھیل گئی۔ ان کے عقیدت مندوں نے ان کا جنازہ اپنے عقیدے کے مطابق پڑھنے کا فیصلہ کیا۔ جنازہ پڑھے جانے کے بعد کسی قسم کی دعا نہیں مانگی، کیونکہ یہ عمل سخت بدعت ہے۔ ویسے بھی جنازے کی آخری رکعت میں دعا مانگ لی جاتی ہے، تو پھر دوبارہ دعا مانگنے کا کوئی جواز نہیں رہتا۔ اس کا اظہار وہ کھلم کھلا تو نہیں کر سکتے تھے، اس لیے کہ گاؤں میں اہل سنت والوں کی تعداد کافی تھی۔ گاؤں میں جب جنازے کا اعلان ہوا تو تمام لوگ مرکزی جنازہ گاہ میں جنازے کے ساتھ پہنچے۔ جنازہ پڑھنے کے لیے صفیں سیدھی کی گئیں اور پھر مولوی صاحب نے بتانا شروع کیا کہ جنازے کی نیت کا طریقہ کیا ہے۔ گاؤں کے مشترکہ مولوی صاحب جو سب کے نکاح اور جنازے پڑھاتے تھے، انہوں نے ہی حاجی اکرام اللہ کا جنازہ پڑھایا۔ جنازہ جیسے ہی ختم ہوا تو دعا سے پہلے ہی کچھ پکی عمر کے اہل حدیثوں نے میت اٹھا لی اور قبرستان کی جانب بڑھنے لگے۔ ان کی دیکھا دیکھی دوسرے عقیدت مند بھی اٹھ کھڑے ہوئے اور میت کے ساتھ ساتھ چلنے لگے۔ جبکہ مولوی صاحب دوسری جماعت کے تھے، انہوں نے جب یہ عمل دیکھا تو ان کے جانے کے بعد دعا کروا دی۔ قبرستان سے فارغ ہونے کے بعد جب یہ بات اہل حدیثیوں تک پہنچی کہ ان لوگوں نے دعا مانگ لی جو شریعت کے خلاف ہے، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، حالانکہ یہ لوگ جانتے تھے کہ حاجی اکرام اللہ ہمارے مسلک سے تعلق رکھتے تھے۔ اب کیا تھا کہ اہل حدیثیوں نے گاؤں میں بہت واویلا مچایا اور ان لوگوں کے ساتھ نماز ادا کرنے اور عید پڑھنے کو بدعت قرار دے دیا اور اپنی مسجدیں علیحدہ کر لیں۔ اب اس گاؤں کی مسجدوں میں بھی دو طرح کی اذانیں دی جانے لگی ہیں، ایک اذان جس سے پہلے درود و سلام پڑھا جاتا ہے اور دوسری ایسی کہ جس میں صرف اذان دی جاتی ہے۔ یہی وہ آخری جنازہ تھا جو اس گاؤں کے رہنے والوں نے مل کر پڑھا اور اس کے بعد دونوں فرقے علیحدہ علیحدہ ہو گئے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بھائی چینل اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل سبسکرائب کر دیں اور لائک